हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम अरुसा सरफराज है और मैं शेडो वज़ारत इंसानी हुकूक़ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पर बतौर डिप्टी इंटरव्यू डिपार्टमेंट में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ। और जैसा कि आपको मालूम है कि शेडो वज़ारत इंसानी हुकूक़ पाकिस्तान एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो फंडामेंटल राइट्स पे अवेयरनेस प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा है। तो आप लोग जानते हैं कि हम मुख्तलिफ शख्सियात को अपने प्लेटफॉर्म पर बुलाते हैं जो बहुत ज़्यादा सोशल वर्क में एक्टिव हैं और जो समाजी नामवर शख्सियात हैं। तो ऐसे ही आज ऐसे ही एक शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे हम लोग बात करेंगे एक नया समाज किस तरह से मुमकिन है। इस टॉपिक पे हमने आज डिस्कशन करनी है सर के साथ और ये हमारा आज का उन्वान है जिस पे हमारी गुफ्तगू होगी। इस बारे में जानना रियासत पाकिस्तान के हर शहरी के लिए ज़रूरी है क्योंकि हम में से हर कोई नए समाज का ख्वाहिशमंद है। वो कौन सी ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जो एक नए समाज को तश्कील देती हैं। तो ये सब हम जानेंगे आज। हम अपने खुसूसी जो है स्पीकर उनसे जो हमारे साथ आज मौजूद हैं एडवोकेट प्रोफेसर मोहम्मद जलील बट साहिब। ये चेयरमैन है पाकिस्तान सिटीज़न राइट्स काउंसिल के और ह्यूमन राइट्स के एडवोकेसी भी करते हैं और LLB स्टूडेंट्स को पढ़ाते भी हैं और मारूफ सोशोलॉजिस्ट हैं और बहुत सारी गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट भी रह चुके हैं। ये हमारे लिए एक बड़ी ऑनर की बात है सर कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे निकाला और हमें कुछ सीखने को मिलेगा आपसे। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि जो ऑडियंस है हमारे पास जो सुन रही है हमें, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अपने साथ कॉपी और पेंसिल ज़रूर रखिए क्योंकि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स सर ने डिस्कस करने हैं वो साथ आप नोट कर लीजिएगा। क्योंकि एक दानिश्वर ने क्या खूब कही है कि फीकी स्याही से भी लिख लेना हमारी यादाश्त के लिए बहुत होता है। तो इसलिए जो है मैं रिक्वेस्ट करूँगी आप साथ जो है इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं साथ साथ नोट करती जाइए और जो है सेशन को गौर से सुनिए। जो इन्फॉर्मेशन सर प्रोवाइड करेंगे तो ये आपकी ज़हनी नशोनुमाई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। तो आप जो है इसको साथ साथ नोट करते जाइए तो ताकि हमारे जो जहनों में नेगेटिविटी है समाज के लिहाज से वो दूर हो सके और हम जान सकें कि एक नया समाज कैसे मुमकिन है। मैं आपके और सर जो हैं सर के दरमियान में हायर नहीं होंगी। अब मैं सर को इनवाइट करती हूँ कि ताकि वो आज का सेशन जो है कंटिन्यू कर सके। जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम। शेडो वज़ारत हुकूक़ पाकिस्तान में जो मुराद साहब हैं और मैडम साहिबा हैं और जो लोग भी इस वक्त सुन रहे हैं, मेरा सबको मैं अस्सलाम वालेकुम कह रहा हूँ और इसके साथ ही अपने मौजू पे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। जैसा कि सब जान रहे हैं कि इस वक्त जो हमारा टॉपिक है, जो हमारा उन्वान है, जिस मौजू पे हमने बात करनी है वो है एक नया समाज कैसे मुमकिन है। जी पहली तो ये बात है कि इस बात से मैं इस पूरी तरह कायल हूँ कि जी एक नया समाज मुमकिन है। अब सवाल पैदा होता है कि कैसे मुमकिन है। तो कैसे मुमकिन होने से पहले हमेशा जब गुफ्तगू शुरू की जाती है तो उसमें शामिल जो इस्तिलाहात होती हैं, जो टर्म्स होती हैं, उसकी वजाहत करना बहुत ज़रूरी है। तो समाज है क्या? तो सबसे पहले तो ये है कि इंग्लिश में इसको सोसाइटी कहते हैं, अरबी में इसको मुआशरा कहते हैं और हिंदी में या हमारी मकामी ज़बान में इसको समाज कहते हैं। समाज बुनियादी तौर पर एक बहुत बड़ा लोगों का एक ग्रोह होता है जिसकी एक मुश्तरका सकाफ़त होती है, जिसकी अक़दार होती हैं, जिसकी मामूलात होती हैं, जिनकी मुश्तरका रवायात होती हैं, जिनके मुश्तरका रवाजात होते हैं, उनकी मुश्तरका तारीख़ होती है। ये सब चीज़ें और ज़बान, अच्छा ये सब चीज़ें बुनियादी तौर पर अज़्ज़ाए तरकीबी समझ लें, इंग्रेडिएंट समझ लें, पार्ट समझ लें, एलिमेंट समझ लें कि किसी भी समाज पे अगर जब बात करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि समाज कोई स्विच ऑफ और ऑन करने से बनते और बिगड़ जाते हैं। समाज इर्तकाई अमल से वजूद में आते हैं। समाज दुनिया में जितने भी अब तक दुनिया की जो 7 बर्रे-ए-आज़मों में रहने वाले इंसान हैं, अच्छा देखिए एक स्टेट होती है रियासत। रियासत एक अलग कॉन्सेप्ट है और समाज एक अलग कॉन्सेप्ट है। जब रियासत का वजूद भी नहीं था तब भी समाज मौजूद थे।
تو ہمیں یہ بات بڑی کلیئر سمجھ لینی چاہیے کہ انسان نے جب سے اجتماعی زندگی کا آغاز کیا ہے تب سے سماجی زندگی جو ہے اس کے اندر جتنی میں نے مشترکہ خصوصیات گنوائیں وہ موجود رہی ہیں۔ اچھا، انسانی تاریخ کو سمجھے بغیر ہم سماج کی سائنس کو سمجھ نہیں سکتے، تو میں آپ کے سامنے 4 ادوار پیش کر رہا ہوں۔ انسان نے اپنے سماج کو بڑے سادہ انداز سے لے کر آج کے پیچیدہ سماجی نظام کی طرف آیا ہے۔ تو بنیادی طور پر سماج کو سمجھنے کے لیے ہمیں 5 ایک اس طرح کی میں الفاظ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، ٹرمز استعمال کروں گا کہ جو بہت ضروری ہیں۔ اگر میں یہ کہوں کہ کسی بھی سماج کے 5 پلرز ہوتے ہیں، 5 ستون ہوتے ہیں، 5 ایسے جو بیسس ہیں جس کے اوپر وہ سماج کھڑا ہوتا ہے، تو کسی بھی سماج میں جو کلیدی جو رول پلے کرتا ہے اس کی تبدیلی میں وہ ہے خاندان۔ خاندان سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ فیملی ایز اے سوشل انسٹیٹیوشن، خاندان جو ہے یہ بنیادی طور پر ایک کلیدی کردار ادا کرتا ہے کسی بھی سماج کی تبدیلی میں۔ دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ ہے تعلیمی، آپ کا جو تعلیم کا جو ایک ادارہ ہے، یعنی ایجوکیشن ایز اے سوشل انسٹیٹیوشن۔ اچھا، ایجوکیشن جو سوشل انسٹیٹیوشن ہے اس کے ساتھ ساتھ ہمیں پھر جانا پڑے گا، سوچیں گے تو ہمارے ذہن میں آتا ہے اکنامک انسٹیٹیوشن، یعنی پہلے نمبر پہ میں نے کہا کلیدی جو رول ہے وہ خاندان، دوسرے نمبر پہ میں نے بولا ایجوکیشن، تیسرے نمبر پہ میں بات کر رہا ہوں اکنامک جو انسٹیٹیوشن ہے۔ اچھا، اس کے بعد پولیٹیکل انسٹیٹیوشن جو ہے، یعنی خاندان، فیملی، ایجوکیشن، اکنامک اور پولیٹیکل، یہ ہو گئے 4۔ اب 5واں جو ایک ستون ہے، جب 5واں پلر ہے وہ ہے مذہب۔ مذہب دنیا میں صرف اسلام نہیں ہے، دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں، ہر سوسائٹی میں، ہر سماج میں 5واں پلر جو ہے اس کو میں مذہب یعنی ریلیجن کہتا ہوں۔ اب یہ صورت ہے کہ یہ جو ترتیب میں نے بتائی ہے، یہ ترتیب اہمیت کے لحاظ سے سماج میں اس کی اہمیت کے لحاظ سے ترتیب اس کی 4 کی تو بدل سکتے ہیں، لیکن پہلے نمبر پہ خاندان ہی رہے گا۔ تو اگر سماج ایک نیا تشکیل دینا ہو تو ہمیں بیک وقت ان 5 بنیادی اداروں میں تبدیلی لانی پڑے گی۔ تو تبدیلی کا عمل سب سے پہلے جہاں سے شروع ہوگا وہ ہے خاندان۔ اچھا، اب اگلے جو 4 جن کا میں نے ذکر کیا ہے اس میں یہ کہنا کہ کسی بھی سماج میں معیشت کے نظام کو بہتر کرنے سے سماج تبدیل ہوگا، یا سیاسی نظام میں تبدیلیاں لانے سے ہوگا، یا لوگوں کی جو روحانی طور پر ان کی ترقی کی بنیاد جو سماج کی تبدیلی ہوگا، تو میرا جواب یہ ہے کہ 5 کے 5 ستون میں یک وقت تبدیلی جو ہوگی وہ سماج کی تبدیلی کی بنیاد بنے گی۔ اب میں اس بات پہ آپ کے ساتھ تھوڑا سا شیئر کروں گا کہ ہمیں تاریخ انسانی کو تھوڑا دیکھنا پڑے گا۔ دیکھیں، سماج کے اوپر اثر انداز ہونے والی 2 بڑے اہم نظام ہوتے ہیں، ایک معاشی نظام اور ایک سیاسی نظام۔ کسی بھی ماہر سماجیات یا کسی بھی مفکر کا یا کسی بھی دانشور کی گفتگو اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ ان 2 چیزوں کو اہمیت کے لحاظ سے ڈسکس نہ کرے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی نظام اور معاشی نظام دونوں کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں سمجھ لگے گی کہ ان کے بغیر سماج کی تبدیلی، سماج کی ترقی کا کام نہیں ہو سکتا۔ جی عمران صاحب، میری آواز صحیح آ رہی ہے؟ میں صحیح سمجھ آ رہی ہے؟ سیکوینس کے ساتھ بات کر رہا ہوں؟ جی بالکل سر، بالکل ٹھیک، جی بالکل ٹھیک آواز آ رہی ہے سر، جی بالکل۔ اچھا، اب میں تھوڑا پوری نسل انسانی کی جو سماجی ارتقائی سفر ہے اس کو 4 ادوار میں تقسیم کرتا ہوں۔ انسانوں کی تعداد جو بہت کم تھی، شروع میں تعداد بہت تھوڑی تھی، یعنی ڈزنز میں تھی، ڈزن میں درجنوں میں تھی۔ اس وقت کا نظام جو تھا، جن کے پاس سماج کا سارا کنٹرول تھا، اس کو بولتے ہیں بینڈ، انگلش میں لفظ بولتے ہیں BAND، بینڈ۔ یعنی بینڈ انسان کے سماج کا وہ دور ہے جو پہلا دور تھا جب انسانوں کی تعداد درجنوں میں تھی، یعنی ایک سماج کے اندر جو میکسیمم لوگ تھے
اس کے اندر جو اس کو کمانڈ کنٹرول کرتے تھے سارے سماج کے جو معاملات تھے، اس وقت جو تھا اس کو بولتے تھے BND بینڈ۔ اس کے بعد انسانی سماج میں آبادی بڑھی تو ایک ٹرائبل سسٹم آیا۔ ٹرائبل سسٹم کا مطلب ہے کہ اس میں ایک قبائلی نظام آیا جو بڑے لمبے عرصے تک چلا۔ اچھا جی، جو ٹرائب کا نظام ہے، ٹرائبل جس کو بولتے ہیں، اچھا اس نظام میں جو تھے وہ لوگ جو تھے وہ ہنڈرڈز تھاؤزینڈ کے درمیان میں لوگ ہوتے تھے، اور پھر ایک قبیلہ، پھر اس کی اولاد، پھر اس کی اولاد، یوں تعداد بڑھتی چلی گئی، اور ٹرائبل زندگی جو ہے یہ اگلے دور میں چلی گئی، اسے بولتے ہیں چیف ڈم، CHIEFDOM، چیف ڈم۔ یہ تیسری سٹیج ہے سماج کی، پہلی بینڈ، دوسری ٹرائب، تیسری چیف ڈم۔ اچھا جو چیف ڈم ہے یہ دور بھی انسان نے دیکھا، اور چیف ڈم میں جو ہیڈ ہوتا تھا سماج کا یا جس کے پاس کمانڈ کنٹرول ہوتا تھا اس کو چیف کہتے تھے، چیف، اس لیے اس کو چیف ڈم کہتے ہیں۔ اچھا پھر آبادی اور بڑی، اور اتنی بڑی کہ اس کے بعد ریاست کا وجود عمل میں آیا۔ تو چار چیزیں ہیں، بینڈ، ٹرائب، چیف ڈم اور سٹیٹ موجودہ جو ماڈرن ہے۔ کہنے کو تو میں نے 1 منٹ میں 4 باتیں کر دی، لیکن ان کے درمیان ہزاروں سالوں کا سفر ہے، بلکہ لاکھوں اگر دیکھا جائے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے تو انسانی تاریخ۔ اچھا دوسرا میں ذرا سائنسی انداز میں بھی بتا دوں کہ انسان کے بارے میں، سماج کے بارے میں، سماج کے ثقافت کے بارے میں آج سے 200 سال پہلے جن لوگوں نے اس کے اوپر کام شروع کیا انہیں اینتھروپالوجسٹ کہتے ہیں، انہیں کہتے ہیں جی اینتھروپالوجسٹ۔ تو اینتھروپالوجسٹ نے انسان کے سماجوں کی تاریخ کے اوپر جب کام شروع کیا تو انہوں نے دیکھا کہ یہ انسان جو آج ہمیں نظر آ رہا ہے کیا شروع سے ہی ایسا تھا۔ تو انہوں نے اس اپنی تحقیق کا آغاز 3 باتوں سے کیا۔ پہلی بات یہ تھی کہ who they are، کہ ہم ہیں کون، who they are یعنی ہم ہیں کون۔ دوسرا تھا where they come from، ہم آئے کہاں سے ہیں۔ اور تیسرا why they act as they do، ہم آج جو کچھ بھی کرتے تھے شروع سے ہی ہم ایسا کرتے آ رہے ہیں۔ یہ وہ 3 سوال تھے جو سماج کے ماہرین نے کھوج لگانی شروع کی، اور انہیں ہم کہتے ہیں ماہر سماجیات جو کہ اینتھروپالوجسٹ ہیں۔ اینتھروپالوجسٹ نے 200 ایئرز پہلے یہ کام شروع کیا، اور آج ان میں سے ایک برانچ ہے جس کو بولتے ہیں آرکیالوجسٹ۔ جو اینتھروپالوجسٹ دنیا سے ختم ہونے والے جو سماج کی تاریخ کے اوپر جو کام کرتے ہیں انہیں کہتے ہیں آرکیالوجسٹ، جو اردو میں کہتے ہیں آثار قدیمہ کے ماہرین جنہیں نا۔ تو انہوں نے اس انسان کے اوپر ریسرچ شروع کی، تو اس نے کہا کہ چلے انسان کی جو ہیومن باڈی ہے اس کو ایک حصے میں رکھ لیتے، کیا شروع سے انسان کا قد اتنا تھا، کیا شروع سے انسان کی عمریں اتنی تھیں؟ تو انہوں نے ایک حصہ اس کے 2 حصے کر دیے اینتھروپولوجی کے۔ ایک کا نام رکھ دیا فزیکل اینتھروپولوجی، فزیکل اینتھروپولوجی۔ اس کے ایکسپرٹ وہ بنے جنہوں نے انسان کی ہیومن باڈی کے اوپر ریسرچ شروع کر دی، اس کو بولتے ہیں فزیکل اینتھروپولوجی۔ اور جو باقی جو کام تھا انسان کا، مثلا اس کے سماج کے اندر ارتقائی طور پر کیسے تبدیلیاں آتی چلی گئی، وہ بن گئی کلچرل اینتھروپولوجی۔ تو وی کین ڈیوائڈ اینتھروپولوجی in 2 major parts. One is a physical anthropology and other is a cultural anthropology. اچھا جو cultural anthropology ہے اس کے بھی آگے 3 حصے ہو گئے انسانی سماج کی تحقیق کام میں۔ اچھا وہ کیا تھا؟ ایک ماہرین نے کہا کہ انسان کی زبانوں کے اوپر ریسرچ کرتے ہیں، وہ لنگوسٹکس کے ایکسپرٹس بن گئے، لسانیات کے۔ ایک نے کہا کہ ریسنٹ پاسٹ میں جو کلچر ختم ہوا ہے سماج کا، جو دنیا میں ناپید ہو گئے ہیں، ان کو ایتھنالوجسٹ بن گئے۔ اچھا ایک جو بچے انہوں نے کہا کہ ہم تو ان گزرے ہزاروں سال کے سماجوں کے اوپر، معاشروں کے اوپر تحقیق کریں گے، وہ بن گئے آرکیالوجسٹ۔ انہوں نے سائیوال کے قریب جو ہڑپا ہے یا پاکستان میں ٹیکسلا ہے، موئنجو دڑو ہے، اس کے اوپر ریسرچ کی۔ اب میں اس تاریخی باتوں کو بڑی ڈیٹیل میں بتانے کی بجائے اگر موقع ملے تو پھر کروں گا۔ اب ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، یہ تھا ارتقائی باتیں۔ اچھا اب آگے آ جاتے ہیں آج کے دور کا انسان، چونکہ میں نے بینڈ کی بات کی، ٹرائب کی بات کی، چیف ڈم کی بات کی، اسٹیٹ کی بات کی، اس کی تحقیق کی بات کی۔ اب ہم آ جاتے ہیں آج کے موجودہ دور کے سماج میں۔
अच्छा, इस वक्त दुनिया में दो हवालों से हम पूरी दुनिया के समाज को समझ सकते हैं। अच्छा, हम जब भी बात करते हैं कि लफ्ज बड़ा इस्तेमाल होता है और वो है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज। अच्छा, मैं बचपन से सुनता आ रहा हूँ थर्ड वर्ल्ड कंट्री, तो सवाल पैदा होता है कि फर्स्ट और सेकंड वर्ल्ड कौन सी है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अच्छा, दुनिया में मईशत के दो बड़े निज़ाम हैं। जो निज़ाम जो है कैपिटलिस्ट निज़ाम वाले मुल्क दुनिया में समाज, वो समाज, आवाज आ रही जी? आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही सर, बिल्कुल आवाज आ रही है। अच्छा, दुनिया के वो समाज जिनकी मईशत निज़ाम सरमायादारी पे बेस करती है, वो अपने आप को फर्स्ट वर्ल्ड कहते हैं। हेलो, मैं ये कह रहा हूं, दुनिया के वो समाज जिनका इन्हसार, माशी इन्हसार सरमायादारी पे है, उसे कैपिटलिस्ट मुआशरे कहते हैं, वो अपने आप को फर्स्ट वर्ल्ड कंसिडर करते हैं। सेकंड वर्ल्ड जो है, सेकंड वर्ल्ड क्लेम करने वाले जिनकी मईशत का सोशलिस्ट मईशत है। मैं रिपीट करता हूं, मुराद साहब अगर नोट कर लें, तो दुनिया में समाज जो हैं अब 3 हिस्सों में, इसलिए मैं कह रहा हूं कि जो फर्स्ट वर्ल्ड के समाज हैं उनका मुआशी निज़ाम सरमाया तराना है, कैपिटलिस्ट है। जो सेकंड नंबर के वर्ल्ड के समाज हैं वो, उनका मईशत का निज़ाम क्या है, वो है आपका सोशलिस्ट निज़ाम मईशत या कम्युनिज्म। ओके, जो कि चीन, रशिया, वेनेजुएला, क्यूबा वगैरह में है, बहुत थोड़े मुल्क रह गए हैं। अच्छा, अब जो ममालिक जिनके अंदर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम्स हैं, मसलन ओवर पॉपुलेशन है, फीकस आमदनी कम है, लो लिटरेसी रेट है, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, जेंडर इक्वालिटी नहीं है, उनको वो कह देते हैं ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज है। तो दुनिया में मईशत के निज़ाम डिटरमिन करते हैं कि आप समाजी तौर पर कहाँ पे हैं। तो हमारा मुआशरा जो है, या इंडिया जो है, जो हम सारे जो मुल्क हैं, हमारा इन्हसार मुआशी तौर पर इन दो ममालिक पे है जो सरमायादार हैं, ज्यादातर दुनिया का दारोमदार समाज का। अच्छा, ये बातें मुझे इसलिए करना जरूरी है कि फिर जाके मैं आप बात समझा सकूंगा कि समाज नया मुमकिन कैसे है, जब तक हमें सारा बैकग्राउंड ना पता हो। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। चूंकि हम इस वक्त रह रहे हैं 21वीं सदी में, या 2021 जो है, ये बेसिकली कौन सी सदी है, ये 21वीं सदी है, और मजहबी इस्लामी वाले से हम 15वीं सदी में रह रहे हैं। ठीक है जी। अब 3 किस्म के अदवार हैं, यानी तारीख देखा जाए तो हिजरत के हवाले से देखें तो हम इस वक्त 15वीं सदी में हैं। अगर हम देखा जाए ग्लोबली दुनिया को तो 21वीं सदी है। अगर हम अपना हिंदुस्तानी ये जो इलाका है, रीजन है, इसको देखें तो भी हम इस वक्त 21वीं सदी से आगे हैं। अब बात यह है कि इस दौर में क्या एक नया समाज मुमकिन है? जी मुमकिन है। कैसे? अब मेरा यहां पर थोड़ा स्टॉप करूंगा, जो बातें मैंने की हैं उसमें कोई क्वेश्चन हो, ताकि मेरा अगला फेज जो है वो सारा इसी पे ही होगा कि कैसे। जी मुराद, या कोई सवाल ले लें दोस्तों से। सर कुछ सवालात आए हैं नीचे, मगर वो हम एंड पे उसको देख लेंगे, उसके लिए मुझे बहुत नीचे जाना पड़ेगा कमेंट्स में ना, तो वो एंड पे अगर हम सवालात को कर लें, अगर अभी आप वो इसी फ्लो में कंटिन्यू करें ताकि सब मेंबरान चीजें नोट कर रहे हैं और वो करते रहें। चले जी, चले जी। अच्छा जी, मैं अब इस फेज में आपके साथ गुफ्तगू का आगाज कर रहा हूं। आज का तरक्की याफ्ता इंसान, जो कि फर्स्ट वर्ल्ड के समाजों की मैं बात करूंगा, और वो 2 अमेरिका के जो समाज हैं, अमेरिकन सोसाइटी के, और जो यूरोपियन सोसाइटी या समाज हैं, वो इस वक्त दुनिया को लीड कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम तरक्की याफ्ता हैं। मैं हैसियत सोशियोलॉजिस्ट अपना एक थीसिस पेश करने लगा हूं कि आज के तरक्की याफ्ता समाज से ताल्लुक रखने वाले दानश्वर, मुहक्किकीन और तरक्की याफ्ता लोगों की खुशफहमी है कि वो तरक्की याफ्ता है। मैंने एक बात ऐसी की है जो चैलेंजेबल है, मेरी बात से मुतफिक होना जरूरी नहीं है। ये दुनिया के उन समाज के लोगों का ये खुशफहमी है कि वो तरक्की याफ्ता इंसान, तरक्की याफ्ता समाज हैं। मैं वैसे तो सोशियोलॉजिस्ट ये साबित करूंगा कि ये उनकी खुशफहमी है और कुछ गलतफहमी है। यहाँ पे एक बात मेरे ज़हन में आ रही है सर, ये जो अभी अभी आपने कहा, ये हकीकत में मुमकिन है? ऐसा है जो आप अभी ये कह रहे हैं?
बिल्कुल मैं साबित करूंगा सर, साबित ये करना सर बहुत बड़ी बात है। यार मैं ना जो बात करूंगा मैं हर लफ्ज को पैरा दूंगा, तो लफ्जों जी सर। की अदायगी एक्चुअली ऐसे तो नहीं होती ना सर। मैंने जी फिर जी सर। रिपीट कर देता हूँ कि दुनिया के वो मुआशरे जो क्लेम करते हैं कि हम तरक्की याफ्ता हैं, हम फर्स्ट वर्ल्ड हैं, मैं उनको चैलेंज करता हूँ कि वो इस बात से जो कि दलील के साथ बात करनी है ना। अच्छा, दलील जो होती है वो दो तरह की होती है। एक तरीका होता है कि हम मसाले छोटी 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 जनरली मसाले देते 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 एक पर्टिकुलर चीज की तरफ चलते। मैं एक मसाले ऐसी दूंगा कि मुराद साहब और जितने लोग सुन रहे हैं उस बात को, मैं ये नहीं कह रहा मेरे पास 100% लोग मुतफिक होंगे। जब भी कोई चीज क्लेम की जाती है, जब भी वो थीसिस पेश किया जाता है, या तो कुल्ली इत्तफाक किया जा सकता है, जुज़वी इत्तफाक किया जा सकता है, कुल्ली इख्तलाफ भी किया जा सकता है। ये तीनों ऑप्शन आपके लिए खुले हैं। रिपीट करता हूं कि आज के दौर का तरक्की याफ्ता समाज के दानिश्वर, मुहक्किकीन और जो लोग पूरी दुनिया को कंट्रोल करने की बात कर रहे हैं, उनको मैं समझता हूं कि उनकी जो खुशफहमी है वो कैसे है। उसके लिए यह है कि जो निज़ाम सरमायादारी है उसको समझे बगैर मैं अपनी बात मुकम्मल नहीं कर सकता। अच्छा, दुनिया में जब इंसान ने समाज का इर्तकाई सफर तय किया, बैंड से वो आया ट्राइबल में, ट्राइबल से आया चीफडम में, चीफडम से आया वो रियासती निज़ाम में। अच्छा, दुनिया में पहले पहल जो मईशत का निज़ाम था वो था बार्टर सिस्टम, यानी लोग चीजें प्रोड्यूस करते थे और चीजें एक्सचेंज करते थे, यानी हर शख्स को कुछ करना पड़ता था। अब ये नहीं होता था कि मेरे पास अगर नोटों की भर के बोरी आ गई, आई कैसे, ये बहस नहीं है, तो मैं लोगों की मेहनत भी चुरा लूं, मैं लोगों की जहानत भी चुरा लूं, ऐसा नहीं मुमकिन था। तो जो तरक्की याफ्ता इंसान है उसने इंसानों को खरीदना शुरू किया, इंसान को कमोडिटी समझा, इंसान को एक शय समझा, और जो इंसानों को शय समझे वो कैसे तरक्की याफ्ता माशरा हो सकता है। निज़ाम सरमायादारी में इंसानों को क्या किया जाता है, इंसानों को कमोडिटी समझा जाता है, शय समझा जाता है। इसलिए मैं समझता हूं कि जो मुआशरे खुद को तरक्की याफ्ता कहें और उसी तरह के अपने जैसे इंसानों को वो उनके बुनियादी हकूक, इसके ऊपर फिर आगे मैं सिर्फ इतना इसको बात को करूंगा कि निज़ाम सरमायादारी है क्या। बार्टर सिस्टम से इन्होंने दो चीजें जो दुनिया में इंट्रोड्यूस हुई, एक तो करेंसी का इजरा और एक जमीनों की मलकियत। इसने तबाह कर दिया इंसानियत को। कैसे? देखें, मैं कुछ ना कुछ तो चीज प्रोड्यूस करूंगा, गंदम करूं, चावल करूं, को जूता बनाऊं, को कपड़ा खड्डी का, कुछ ना कुछ मैं करूंगा, तो कुछ दूसरा इसलिए करेगा कि मैंने कुछ एक्स्ट्रा चीजें बना के देकर कुछ वो लेनी है जो मेरे पास नहीं है। इस तरह पूरी दुनिया में एक बैलेंस्ड एक मईशत थी। हुआ ये कि नोट ने आकर इंसान को इंसान की पस्तियों की तरफ उसको ले गया, और होया ये कि निज़ाम सरमायादारी ने सिर्फ नोटों के जरिए नहीं है, देखें, इन चंद इंसानों ने बहुत बड़ी तादाद के इंसानों को गुलाम बनाने का अमल शुरू किया बजरिया करेंसी और बजरिया किसके, मलकियत का तस्वर। अब मैं लफ्ज मलकियत के ऊपर थोड़ी सी बात करूंगा, वो सुन लें। इमरान साहब, ये मैं एक ऐसी बात करने लगा हूं शायद कभी किसी ने इस पर सुना ना हो। जो अशखास, जो लोग, जो अकवाम, जो कौमें, जो खानदान मलकियत के नशे में मुब्तला हो जाती हैं, उनमें से तख्लीक खत्म हो जाती है, तख्लीक के साथ इंसानियत भी खत्म होनी शुरू हो जाती है। मिसाल के तौर पर जिनके बच्चों के पास मरब्बे जमीन होगी वो तख्लीकी अमल से नहीं गुजरेंगे, ठीक है। तो जिन बच्चों के पास नोट्स आ जाएं वो किताबें नहीं पढ़ते, वो तख्लीक के अमल से नहीं गुजरे। तो ओनरशिप जो होती है मलकियत का, यानी अगर आपके पास चीजें बनी बनाई आनी शुरू हो जाएं तो आप कंज्यूमर सोसाइटी बनना शुरू हो जाते हैं, अब चीजें बनाते नहीं हैं। मेरा यह थीसिस है कि दुनिया में जब तक कौमों ने तख्लीक चीजें की हैं, प्रोड्यूस की हैं, और वो वही था कि जब हर शख्स को कुछ ना कुछ करना पड़ता था, दुनिया बदली, एक और चीज आ गई। देखिए, चीजें जमीन से प्रोड्यूस होती थी, इंसान ने अपने इल्म की बुनियाद के ऊपर टेक्नोलॉजी लाया, फैक्ट्रियां बनी और चीजें फैक्ट्रियों में प्रोड्यूस होनी शुरू हो जाए। तो चीजों की प्रोडक्शन, उनकी कलेक्शन,
उनके डिस्ट्रीब्यूशन का एक निज़ाम दुनिया में आया और दुनिया में एक मंडी का तस्वर आया। इस मंडी के तस्वर ने अजारादारी कायम कर दी उन लोगों की जिनके हाथों में नोट थे। नोट जब हाथ में आए तो चीप लेबर को लोगों को मजबूर किया गया चीप लेबर पे। निज़ाम सरमायादारी बड़ी डिटेल चाहता है, लेकिन मैं मुख्तसर उसकी हौलनाकियां आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूं कि निज़ाम मईशत अगर सरमायादारी है, जो आपको बड़े बड़े नजर आते हैं दौलत के मालकान, एक्चुअली वो मैं अगर ये कहूं कि 10 लोगों को गरीब करके एक अमीर होता है और उन अमीरों को 100 को गरीब करके फिर ऊपर होता है, ये क्लास सिस्टम डेवलप होता है। चूंकि मेरी बात इधर ना चली जाए, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि खुशफहमी कैसे है। खुशफहमी ये है कि उन्होंने साइंसी तौर पर टेक्नोलॉजी में बड़ी तरक्की की। मैं साबित करता हूं कि उन्होंने तरक्की नहीं की, उन्होंने तनज़्ज़ुली की है। इंसान ने अपने इल्म की बुनियाद के ऊपर इंसानों की लाखों सालों की तहजीबों को बर्बाद करने का एटम बम बना दिया, जंगों की तरफ इंसानों को ले गए। ये तरक्की है। इंसान ने हौलनाकियां और तबाही का सामान बना लिया। उसके साथ साथ फिर दलील ये देंगे कि इंसान ने और कुछ भी बहुत कुछ बना लिया। भाई आपके सामने जितनी भी टेक्नोलॉजी में तरक्की हुई है, जिसको हम तरक्की का एक इंडिकेटर समझते हैं, भाई आपकी सारी तरक्की को एक हाइड्रोजन और एक एटम बम को किसने बनाया है? वो टेक्नोलॉजी की तरक्की का शख्साना है कि वो एक पल भर में आपकी लाखों सालों की इर्तकाई तरक्की के अमल को जीरो पे ले जा सकता है। क्या ये तरक्की है तरक्की याफ्ता मुल्कों की? और दुनिया में एटम बम बना के रिजर्व रखें, आखिर कभी ना कभी तो इनके असर से दुनिया बर्बाद होनी है, तहजीबें बर्बाद होनी है। तो कैसे क्लेम करते हैं ये लोग कि हम तरक्की याफ्ता हैं? और दूसरी ये है कि मादी तरक्की जो है, मादी तरक्की का एक पहलू है और उसमें भी आपने ये जुल्म किया, आपने मुस्तकबिल की तहजीबों को बर्बाद करने का सामान पैदा किया और फिर कहते हैं कि हम तरक्की याफ्ता हैं। मैं नहीं मानता। हमने क्या किया है? हम तरक्की किसे समझते हैं? मैं तरक्की किसे समझता हूं? इंसानियत पसंदी की तरफ जो कदम उठते हैं वो तरक्की होती है। जो रूहानियत तरक्की है वो तरक्की है। इंसानी इक़दार की तरफ कितनी तरक्की है वो तरक्की है। बिलकती सिसकती इंसानियत के लिए क्या किया गया है, ये तरक्की है। अब कुछ लोगों का ये भी ख्याल होगा कि तरक्की याफ्ता ममालिक ने वैक्सीन बनाई, तरक्की याफ्ता ममालिक ने ये किया, उन्होंने वो किया। मैंने कहा ये सारी चीजें एक साइड पे रख दें। आपने इंसानों की हलाकतों का सामान कुछ ज्यादा नहीं पैदा किया। आपने जो मादी तरक्की की है, इंसान को मादी तरक्की के एक पहलू पे खुशफहमी में मुब्तला कर दिया और हम सब लोगों को जो है उसकी डगर पे चलते हैं कि जो तरक्की का मॉडल यूरोप का और अमेरिका का है, वो तो इंसानियत को कुचलकर निज़ाम सरमायादारी ने चंद खानदानों, और अगर आप कुछ लोगों को मैं ये बता दूं कि दुनिया की सबसे बड़ी जो डेमोक्रेसी का जो मॉडल है अमेरिका का, आपको शायद एक बात करूं आपके लिए बड़ी हैरानकुन होगी। अमेरिका में सदर बनने के लिए क्या करना पड़ता है? अमेरिका की 50 रियासतें हैं। अमेरिकी समाज के ऊपर बात कर लेते हैं। अमेरिका की 50 रियासतों में सदर जो है वो इनडायरेक्ट होता है। कैसे होता है? 50 रियासतों में कोई आप ये समझ लें कि इनडायरेक्टली एक ग्रुप सिलेक्ट होता है जिसको कहते हैं इलेक्टोरल कॉलेज। अच्छा, वो जो इलेक्टोरल कॉलेज मुंतखब होता है उसको ये इख्तियार होता है तो अमेरिका का सदर मुंतखब करे। अब इस बात को शायद बात इधर हो जाए, मैं फिर कभी बात करूंगा, लेकिन अमेरिका के समाज जो कि दुनिया को एक मॉडल के तौर पर दुनिया लेती है और ये समझते हैं कि दुनिया ने तरक्की करते हुए उस मॉडल की तरफ जाना है। मैं कह रहा हूं कि दुनिया के तरक्की याफ्ता सो कॉल्ड ममालिक ने मादी एस्पेक्ट में तरक्की जो की है, मैं उसको भी नफी कर रहा हूं। उसने हलाकतों का सामान ज्यादा पैदा किया है, इंसानियत की बका का काम जो है वो ज्यादा नहीं किया। तो इंसानियत पसंदी का मेयार देखिए, अगर आप एक स्टैंडर्ड बना देंगे कि दुनिया में बुलंद इमारतें और दुनिया में सड़कों का जाल और दुनिया में इस तरह की चीजों के ऊपर अगर बेस करके करेंगे तो आप ये समझते हैं कि वही तरक्की याफ्ता ममालिक है। लेकिन मैं ये समझता हूं कि तरक्की का
ایک بہت بڑا اسپیکٹ ہے اور وہ اسپیکٹ ہے وہ ہے روحانی اسپیکٹ, روحانیت, اسپرچولی. اچھا, اس کے اوپر بات کرنے والوں کو مذاق سمجھا جاتا ہے اور وہ ترقی یافتہ لوگ اور وہ سو کالڈ دانشور جو یہ سمجھتے ہیں کہ جو یہ بات کرتے ہیں یہ بات چونکہ ویزیبل نہیں ہوتی ان کی چیزیں, اس چیز کا تعلق سارا ہے فیلنگز کے ساتھ, احساس کے ساتھ, ایموشنز کے ساتھ. اب جو ایموشنز ہوتے ہیں وہ ویزیبل نہیں ہوتے. انسان کو انسان کے ساتھ کتنی محبت بڑھی, کتنا ایک دوسرے کے لیے ہم آگے بڑھے. اب اگر میں اس کی بات کروں تو دنیا میں جو اگر تھوڑا برا صاحب اگر نوٹ کریں کہ دنیا کا ٹوٹل جو دولت ہے, دنیا کی جو ٹوٹل دولت ہے اس کی میں ڈسٹریبیوشن بتانے لگا ہوں. دنیا کی 85% دولت جو ہے وہ 15% امیر لوگوں کے پاس ہے. دنیا کی 85% دولت 85% جو ریسورسز میں قبضہ ہے وہ 15% لوگوں کا ہے, ٹھیک ہے. اور جو 15% ہے ان کے اندر پر جو شیئر ہے وہ اس کا میجر شیئر ہے وہ 5% جو اوپر والے ہیں وہ اس کا 90% لے جاتے ہیں. یعنی پوری دنیا کی معیشت پہ کمانڈ کنٹرول, سماجوں پہ جو کنٹرول ہے وہ سرمایہ داری نظام رکھنے والی معیشت والے سماج, کنٹرول کرنے والے لوگوں کے پاس ہے. اور جو دنیا کی 85% آبادی کے پاس جو ریسورسز ہیں وہ 15% ہے. کیسا ریورس ہے, ٹھیک ہے سر. تو ایک بہت بڑی بات جو ہے وہ ڈسکلوز کی ہے. بعض دفعہ تو یہ چیز سمجھ میں بھی نہیں آ رہی کہ پوری دنیا کے ریسورسز پہ جو ہے وہ جو قبضہ ہے, جو اختیار ہے وہ 15% لوگوں پہ ہے, اور 15% میں بھی سر جو 5% لوگ ہیں وہ 90% لے جاتے ہیں. سر یہ بھی بڑا بڑا زبردست ہے. سر آواز تھوڑی سی آہستہ ہوگی, آواز کو ذرا صحیح کیجیے گا, بڑی مشکل سے میں سن پا رہا ہوں. میری آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے. میری آ رہی ہے آواز آپ کو؟ جی میری آواز آ رہی ہے سر؟ جیسے پہلے آواز آ رہی تھی اب نہیں آ رہی. ویسے چلیں آپ سیشن کنٹینیو کریں, بعد میں دیکھتے ہیں. اب سیشن کریں. جی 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 جی. اچھا, میں یہ بات کر رہا تھا کہ دنیا میں ایک پیمانہ ہے کہ دنیا کے سماج کو اپنا, ہم اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ فلاں سماج جو ترقی یافتہ ہے, فلاں یہ ہے, فلاں وہ ہے. اچھا, دنیا میں نا مختلف پیمانے ہیں یہ جانچنے کے لیے کوئی سماج معاشی طور پر کہاں پہ ہے. میری ساری گفتگو ابھی 2 لفظوں پہ ہو رہی ہے. کسی بھی سماج کی تبدیلی کے عمل کے لیے 2 نظام سمجھنے ضروری ہے. ایک ہے معاشی نظام اور ایک ہے سیاسی نظام. ابھی میں معاشی نظام کے اوپر ہی بات کر رہا ہوں تو ہمارا ٹائم آدھے گھنٹے سے زیادہ گزر گیا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں سماج جو موجود ہیں, جس طرح کہ میں نے کہا کہ فرسٹ ورلڈ کے سماج, سیکنڈ ورلڈ کے سماج اور تھرڈ ورلڈ کے سماج. ہمارا پاکستان کا تعلق تھرڈ ورلڈ کے سماج کے ساتھ ہے. اب تھرڈ ورلڈ کا جو سماج ہے اس میں دیکھا جاتا ہے جی یہ سماج جو ہے اس کو ایک دنیا میں ایک پیمانہ رکھا گیا ہے یہ جاننے کے لیے کہ کون سا سماج کس لیول پہ ہے. اس کو بولتے ہیں HDI, ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس. کیا بولتے ہیں جسے؟ ہیومن HDI. دنیا میں ایک پیمانہ ہے کہ کوئی ملک جو ہے وہ معاشی طور پر, ایجوکیشن وائز, ہیومن رائٹس, وومن کی جو جینڈر ایکوالٹی, چائلڈ رائٹس, یہ پیمانے کی بنیاد کے اوپر ملکوں کی فہرست بنتی ہے. تو پاکستان دنیا کے لسٹ میں, HDI کی لسٹ میں 130, 131, 32, 33 اس نمبر پہ رہتا ہے جو دنیا نے پیمانہ بنایا ہوا ہے. اب پاکستان کے سماج کے اوپر تھوڑی بات کر لیں. کچھ سوالات مجھے چاہیے ہوں گے آخری 10-15 منٹ میں چاہوں گا کہ بچے نوٹ کر لیں. اب یہ ہے کہ پاکستان میں یہ بھی ایک ڈھونگ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاورٹی لائن کیا ہے. ہر وہ بندہ سماج میں غریب ہے جو مہینے میں 1 تولہ سونے کے برابر پیسے نہیں کما سکتا. مراسہ میں ڈیفائن کر رہا ہوں کہ سماج میں, سماج کی تبدیلی کی بات تو ہم کر رہے ہیں لیکن سماج کی تبدیلی پہ 2 بڑی چیزیں بڑی اثر انداز ہوتی ہیں, ایک معاشی نظام اور ایک سیاسی نظام. تو یہ کچھ لکھ کے آیا, بہت باریک ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. میرا نام محمد عباس ہے
یہ آپ دیکھ رہے ہیں, میں اب رسپانس نہیں کر سکتا, میں باقی براز صاحب آپ ہی دیکھیں. بعد میں کر لیں گے سر اس کو, اینڈ پہ سوالات والا جوابات ہم بعد میں دیکھ لیں گے. ٹھیک ٹھیک. اچھا اب میں بات کرنے لگا ہوں دنیا میں وہ کون سے پیمانے ہیں جس کے اوپر دیکھا جاتا ہے کہ کوئی سماج جو ہے وہ کہاں پہ کھڑا ہے. اس میں یہ دیکھا جاتا ہے فیکس آمدنی, کہ ٹوٹل اس ملک کی اس کی جو آمدنی ہوتی ہے اس کو آبادی پہ تقسیم کر دیا جاتا ہے. پھر کہا جاتا ہے کہ جی کوئی شخص جس کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ وہ چیزیں خرید سکے جو انسانی جسم کی بقا کے لیے ضروری ہیں, جس سے 3000 کیلوریز اس کی باڈی میں آ سکیں. کوئی کہتے ہیں کچھ میں نے ایک پیمانہ بنایا ہے کہ اگر کوئی شخص ایک مہینے میں 1 تولہ سونے کی کرنسی کے برابر پیسے نہیں کماتا تو وہ غریب ہے. اب اس سے بھی متفق ہونا یا نہ ہونا آپ کی مرضی ہے. تو پاکستان کے اندر حالات یہ ہیں کہ ہماری بہت بڑی آبادی کا حصہ جو ہے وہ 1 تولہ سونے کی قیمتیں بدلتی رہتی ہیں. کم از کم جو شخص 1 تولہ سونے کے برابر جو کماتا نہیں ہے وہ غریب ہے. اور اس بنیاد کے اگر پاکستان میں غربت کی شرح دیکھیں تو آپ کو میرا خیال ہے کہ 70-80% لوگ غریب ہی نظر آئیں گے پاکستان میں بھی. ٹھیک ہے. اچھا اب آپ دوسرا پہلو میں بتانے لگا ہوں, کوئی سماج کس مقام پہ ہے, اس کی سیاسی حیثیت کیا ہے, اس کے لیے ہمیں دیکھنا پڑے گا انفرادی. اب میں تھوڑی بات کرنے لگا ہوں کہ کسی بھی سماج میں تبدیلی لا کر نیا سماج کیسے بنایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب میرا 3rd فیز شروع ہو رہا ہے کہ ایک نیا سماج کی تشکیل کیسے ممکن ہے. دیکھیں نوٹ کر لیں, سب سے پہلے کسی بھی سماج میں تبدیلی کے لیے ٹیکنالوجی جو ہے, ٹیکنالوجی میں پھر 2 چیزیں ہیں, انوینشنز ہیں, ڈسکوریز ہیں. 2 چیزیں. آپ سماج میں انوینٹ کیا کر رہے ہیں اور سماج میں ڈسکور کیا کر رہے ہیں. تو ڈسکور کرنا, انوینٹ کرنا یعنی ایجاد کرنا اور دریافت کرنا, جتنا تیزی کا عمل ہوگا اتنا ہی سماج میں تبدیلی آئے گی. 2 باتیں. تیسری بات کو انگلش میں کہتے ہیں کلچرل ڈیفیوژن. جتنا لوگوں کا لوگوں کے ساتھ انٹریکشن بڑھے گا, اور کون لوگ, ڈفرنٹ لوگ. یعنی اگر میرے پاس کوئی چیز ہے, کوئی دوسرے علم والے, جیسے میں کئی چیزیں مراد سے سیکھتا ہوں, مراد شاید کچھ چیزیں مجھ سے سیکھتے ہوں, ہم دونوں مل کر کسی تیسرے سے سیکھتے ہیں. تو لوگوں کے ساتھ, ان لوگوں کے ساتھ ایک میری ایفیشنسی ہے, کچھ میری ڈیفیشنسی ہیں. تو میں ٹیکنیکلی یہ جو آئی ٹی کے حوالے سے میری ڈیفیشنسی ہے, میں نہیں جانتا, مراد مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. اب میں مراد کو جب بھی ملوں گا میری کوشش ہوتی ہے میں مراد سے کوئی بات پوچھوں. مراد کو کبھی کوئی انفارمیشن تو بات ہوتی ہے وہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں. مراد میں ایک مثال دے رہا ہوں. اب 3 باتیں میں نے کی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ سماج میں تبدیلی کرنی ہے تو آپ کو اس کے اندر ٹیکنالوجی کے حوالے سے کچھ چیزیں کیا کرنی پڑیں گی, انوینٹ کرنی پڑیں گی, ڈسکور کرنی پڑیں گی, اور اپنی جن لوگوں کی جو ڈیفیشنسی اور ایفیشنسی کے عمل کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشن اور تبادلہ ایکسچینج کا شرح جو بڑھانی پڑے گی. یہ 3 چیزیں ہوگی. اچھا چوتھی چیز جو ہے وہ ہے آپ کا تعلیمی نظام. تعلیمی نظام کے اندر طے کر لیں کہ آپ نے بچوں کو تخلیقی عمل کی طرف لے کے جانا ہے یا اس کو نمبرز کی گیم میں رکھنا ہے. تو ہماری جو تعلیمی نظام ہے اس کے ذریعے تو سماج میں تبدیلی اور نیا سماج تشکیل نہیں پا سکتا. تو دنیا میں سماج کی تبدیلی کا ایک بہت بڑا محرک جو ہوتا ہے نظام تعلیم ہوتا ہے, اور وہ نظام تعلیم جو بچوں کو تخلیق سکھائے. کیا سکھائے؟ کریٹیوٹی سکھائے, جو کہ یہاں نہیں ہے. اچھا یہاں کیا ہے, یہاں جو پروفیسرز ہیں وہ اپنے پروفیسر سے, اور وہ پروفیسر اپنے پروفیسر کے بنے ہوئے نوٹس ورثے کے طور پر آگے منتقل کرتے رہتے ہیں, اور بچے وہ نقل کر کے پیپر دے کر وہ بھی پروفیسر بنتے چلے جا رہے ہیں. مکھی پہ مکھی مار کے, میں سب کی بات نہیں کر رہا, بہت بڑی تعداد یہ کر رہی ہے. اچھا نمبر گیم ہے. اب نمبر گیم میں کیا ہے جی, 4x4 آ گیا جی, 3.7 آ گیا, 3. یہ اس سسٹم نے تباہ کر دیا ہے. تو نظام تعلیم میں بنیادی تبدیلی لانا جس سے تخلیق کا عمل ہو سکے, یہ ہو گیا.
معیشت کے نظام میں تبدیلی. اچھا اس کے بعد جو آپ کو کرنے کا کام ہے وہ ہے میڈیا. میڈیا کو کمانڈ کنٹرول کی بجائے میڈیا کو کچھ اسائنمنٹ دی جائیں کہ میڈیا نئے سماج کی تبدیلی کے اندر ایک رول پلے کرے. اچھا وہ ٹرینڈ سیٹ کرتا ہے میڈیا. اچھا میڈیا سے مراد میں اس وقت فلم بھی لے رہا ہوں, اسٹیج بھی لے رہا ہوں, پرنٹ بھی لے رہا ہوں, الیکٹرانک بھی لے رہا ہوں, سوشل میڈیا بھی لے رہا ہوں. تو میڈیا کا بہت بڑا رول ہے نئے سماج کو تشکیل دینے میں. اچھا نیا سماج کا تصور جو ہے یہ دنیا میں ہمیشہ سے رہا ہے. اچھا نئے سماج کی تشکیل کا اب جو سماج اس وقت پرانے ہو چکے ہیں سر میرے کبھی کبھی ریولیوشن آیا ہے. سماج میں تبدیلی کے 2-3 پیٹرنز ہیں. جی مراد کچھ کہہ رہے ہیں؟ آپ کی طرف اذان ہو رہی ہے, اگر ہم کچھ دیر رک جائیں تو. سر میں بھی یہی چاہ رہا تھا, میں بھی یہی چاہ رہا ہوں. پلیز. میرا خیال ہے جب ہم بس ہوئے اذان بھی بس ہو گئی, ختم ہو گئی. ٹھیک ہے سر, سٹارٹ کریں. اچھا ویسے اذان میں بھی یہی کہا ہے انہوں نے, حی علی الصلاح حی فلاح, آئے نیا سماج کی تشکیل کریں. جی بالکل. اذان میں یہی تو کہہ رہے ہیں نا کہ آؤ. تو جی بالکل. اب میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ عرب کے اندر جب جہالت اس حد تک پہنچ گئی تھی تو وہاں پر ایک نئے سماج کی تشکیل میرے نبی نے کی تھی. وہی ماڈل, وہی طریقہ دنیا کو بدل سکتا ہے ایک نئے سماج کی تشکیل میں. اچھا مجھے یہ بتائیں, سوچیں بلکہ اس کے اوپر, 570 سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہمارے نبی دنیا میں تشریف لائے مکہ میں. 40 سال تک انہوں نے سماج کی تبدیلی کی بات نہیں کی. انہوں نے خود کو ایک رول ماڈل بنایا. کتنے سال لگائے انہوں نے سماج کی آبزرویشن پہ؟ 40 سال. 40 سال تک وہ سوشل آبزرویشن کرتے رہے, غور و فکر کرتے رہے سماج کی تبدیلی کیسے کرنی ہے. تو ایک نئے سماج کی تشکیل کے لیے انہوں نے ایک پورا ایک ماڈل دیا, ایک سسٹم دیا. ٹھیک ہے. اب ہوا یہ کہ نئے سماج کی تشکیل میں سب سے پہلے انفرادی طور پر تربیت کی جاتی ہے. ایک گروہ بنتا ہے, ایک گروہ کو آپ کہہ لیں, ایک کونسل بنتی ہے, ایک گروپ بنتا ہے. جو لوگ سماج کی تبدیلی کی بات کرتے ہیں ان کے پاس آپشن کیا کیا ہوتے ہیں اس پہ بات کر لیتے ہیں. ایک آپشن ہے ریفارمز کا. سماج کی تبدیلی کا ایک ماڈل کیا ہے جی؟ ریفارمز کیا جائے, آہستہ آہستہ اصلاحات لائی جائے. ایک ماڈل ہے ریولوشن کا کہ سرے سے تبدیلی کر دی جائے, ریفارمز ماڈل. اور دوسرا کیا ہے؟ ریولوشنری ماڈل. اچھا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو تربیت دیں, ٹریننگ دیں. اب میں آپ کے سامنے فائنلی ایک بات رکھنے لگا ہوں, پھر میرے کوشچن آنسر بھی دینے ہیں. میرے پاس سماج کی تبدیلی کا پورا پروگرام ہے. اس پروگرام کا نام میں نے رکھا ہے سماج فہمی. میرے پاس نئے سماج کی تشکیل کا ایک پورا فل فلیج پروگرام ہے. اس کا ٹائٹل ہے سماج فہمی. سماج فہمی علم کی وہ شاخ جس کی بنیاد کے اوپر ہم سماج کو سائنسی اور روحانی بنیادوں کے اوپر سمجھ سکیں. صرف سائنسی نہیں, سماج فہمی علم کی وہ شاخ جس کی علم کی اور مہارت کی بنیاد کے اوپر ہم اپنے سماج کو اس طرح سمجھیں, سائنسی طور پر بھی سمجھیں اور روحانی طور پر بھی سمجھیں. جب ہم وہ سمجھنے کی صلاحیت رکھ لیں گے اور اتنی مطلوبہ تعداد میں لوگ ہوں گے جو سماج فہمی کے ایکسپرٹس ہوں گے تو نئے سماج کی تشکیل ہو سکتی ہے. اس کے 7 لیولز ہیں. اس 7 جو لیولز ہیں میں اس کا تھوڑا ذکر کر دیتا ہوں. وہ ذکر بھی تھوڑا اس لیے کر دوں کہ میرے اس وقت یہ آپ ایک تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے, 7 دائرے. یہ جو میرے آفس میں بنے ہوئے, شاید میرے سکرین پہ میں دکھا سکتا ہوں, یہ پیچھے لکھا ہوا سماج فہمی. جی آ رہی نظر سے آیا جی, کچھ لوگوں کو آ گیا, یہ لکھا ہوا سماج فہمی. اچھا یہ بیسیکلی یہاں پر میں رکھ رہا ہوں. اس میں 3 کلر استعمال ہوئے ہیں. ایک ہے بلیک,
एक है रेड, एक है ग्रीन। ब्लैक कलर है जब दुनिया में जहालत, गुर्बत, दुख, तकलीफ और कुछ भी नहीं। अब इसमें सुर्ख ब्लड का कलर है, जद्दोजहद का कलर है, कोशिश का कलर है, एफर्ट्स का कलर है, सही का कलर है। अब हमें क्या करना है, ऑर्गेनाइज्ड होकर कोशिश करनी है। जब ये 2 मरहले तय हो जाएंगे फिर हमारे पास 7 लेवल्स हैं, जो ग्रीन मैंने 7 दायरे बनाए हुए हैं। उसमें पहला लेवल जो है उसको मैं कहता हूं ओ लेवल, ओरिएंटेशन लेवल। दूसरा लेवल है ए लेवल, एडवांस लेवल। उसके बाद आप डिस्ट्रिक्ट तक की समाज को समझने की कोशिश करें तो डी लेवल। फिर उसके बाद चलें तो आप सूबाई लेवल पे समझें, पी लेवल, प्रोविंशियल लेवल, फिर नेशनल लेवल। 7वें दायरे को मैंने रखा है जी लेवल, ग्लोबल लेवल। अच्छा, इसकी तफसील में मैं नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ इसके खदो खाल बता देता हूँ। मुराद की पूरी टीम और जो हमारे शैडो कैबिनेट बराए इंसानी हकूक पाकिस्तान, जिसके बारे में बहुत सारे लोग मुतजस्सिस हैं कि ये क्या है, तो मैं क्या, ये वो राज है जो सिर्फ मुराद साहब जानते हैं, हम तो उनके मुरीदैन में से हैं। ठीक है सर। अच्छा, अब आ जाती है इस बात पे, एक नया समाज की तश्कील के लिए मैं स्टेप बता रहा हूँ कि हमारे पास एक इल्म होना चाहिए और वो है समाज फहमी का इल्म। अब समाज फहमी वो महारत है, वो इल्म है और वो मरहलावार है। अगर मैं किसी बच्चे को, प्राइमरी के बच्चे को पीएचडी की किताबें या काम दे दूं तो वो नहीं समझ आएगा। अच्छा, उसमें समझने वाली क्या बात है? समझने वाली ये बात है, अब मैं बात का फोकस करूंगा एक लफ्ज के ऊपर, सिर्फ एक लफ्ज, वो सुन लें और मेरी बात मुकम्मल होने वाली है। समाज की तब्दीली नए समाज की तरफ ले जानी है तो हमारे अंदर एक सलाहियत पैदा होनी है, उसको मैंने लफ्ज लिखा है सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन। क्या लफ्ज है? सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन, जिसको मैं समाज फहमी भी कहता हूं। अच्छा, ये है क्या? इस बात के बाद मेरी गुफ्तगू मुकम्मल हो जाएगी और इस बात को लेकर आगे चलना होगा तो मैं चलूंगा, नहीं चलना होगा तो फिर आप खुद चलेंगे और मैं आपके साथ हूँगा। वो सुन लें, किसी भी समाज को नई तश्कील नहीं दी जा सकती जब तक कि उसके इफराद के अंदर एक सलाहियत पैदा नहीं होती। उस सलाहियत का नाम है सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन। वो है क्या? हम अगर इतनी सलाहियत भी नहीं रखते, पढ़े लिखे या अनपढ़, कि आज हम जिस हालात का शिकार हैं, समाज में हमारी जो पोजीशन है, हमारी जो कंडीशन है, याद रखिए ये 2 अलग अलग चीजें हैं। कंडीशन और होती है, पोजीशन और होती है। अगर मैं एक मिसाल देने लगा हूं, मतलब मिसाल या जस्ट, मैं अपनी मईशत का आगाज एक छोटे से काम से करता हूं, एक रेडी से करता हूं, और मैं 20 साल तक रेडी लगाता रहता हूं। मैं 3 मरले के घर में मैंने आंख खोली और मैं 60 साल की उम्र तक भी 3 मरले बचा के बैठा और मैं कह रहा हूं कि मैंने बड़ी तरक्की की। तो याद रखें, इनफरादी तौर पर जो शख्स ये सलाहियत नहीं रखते कि वो जान सकें कि आज उनकी जो कंडीशन या पोजीशन है उसकी वजह वो खुद है या समाज का स्ट्रक्चर है, अगर वो ये बात जान सकें, अगर उसको ये मालूम हो जाए कि वो अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी, और तू अगर मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। और पहले अपने अंदर ये सलाहियत पैदा करो कि आप आज जिन हालात का शिकार हो, इन्हीं अफराद से मिलकर समाज बनता है। अगर इतनी बड़ी तादाद के अफराद इतनी सलाहियत भी नहीं रखते कि वो जान सकें कि आज वो जिन हालात के शिकार हैं उसकी वजह वो खुद हैं या समाज का स्ट्रक्चर है। अगर समाज के स्ट्रक्चर में तब्दीली लानी है, नया समाज बनाना है, तो हमने कोलेक्टिवली ऑर्गेनाइज्ड, स्किल्ड, नॉलेज वाले टीम चाहिए होगी। अगर इनफरादी तरक्की करेंगे तो इज्तिमाई तरक्की होगी। जिस कौम के इफराद में ये चीज नहीं होती कि वो इज्तिमाई और समाजी तरक्की की सोच और अप्रोच, ये रूहानी है। रूहानी तरक्की से मुराद मेरी यह है कि जब आप दूसरों के बारे में सोचते हैं, ये रूहानी तरक्की है। जब आप सिर्फ अपने बैंक बैलेंस अपने लिए सोचते हैं, ये मादी तरक्की है। अच्छा, अब इस बात को और थोड़ा नैरो करके मैं बात खत्म करने लगा हूं। वो ये है
کہ جو افراد, اب یہ میرا کرکس ہے بات کا, اگر کسی سماج کو نئی تشکیل دینی ہے, اگر خاندانوں نے ترقی کرنی ہے, اگر انفرادی ترقی کرنی ہے, ایک راز میں آپ کو بتانے لگا ہوں, جس قوم کے افراد انفرادی طور پر اپنی خداداد یا نیچرل صلاحیتیں بروئے کر لا کر اپنا پروفیشن جوائن کرتے ہیں, وہ انفرادی ترقی بھی کرتے ہیں, وہ قومیں بھی ترقی کرتے ہیں. یعنی ہر بندے کو خدا نے کوئی نہ کوئی خصوصی صلاحیت دی ہے جو خداداد صلاحیت کہلاتی ہے. مثلا اگر بھائی آپ کی آواز اچھی ہے, سنگر بن جاؤ, اگر آپ باڈی بلڈر ہو تو وہ بن, یعنی آپ نے خود کو ایکسپلور کرنا ہے. جس قوم کے, جس سماج کے افراد خود کو ایکسپلور کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے, اس میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ قصوروار ہیں, ان کو رہنمائی دینا کسی سماج میں یہ ماہر سماجیات کا کام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 35-40 سال میری زندگی گزر گئی ہے, میں سب لوگوں کو یہ آخری جملہ کہنے لگا ہوں کہ آپ کے پروفیشن میں اگر پیشن نہیں ہے, نہ تو انفرادی ترقی ہوگی, نہ سماج کی ترقی ہوگی, نہ کوئی نیا سماج بنے گا. اپنے پروفیشن کو وہ پروفیشن اپناؤ جس میں آپ کا پیشن ہے. تو پیشن کے بغیر جو پروفیشن ہے وہ وقت کا ضیاع ہے, وہ کبھی بھی سماج تبدیلی لا کر کوئی نیا سماج تشکیل نہیں دے گا. تو سماج, نئے سماج کے لیے مراسب, شاید بات میری پوری سنی ہے کہ نہیں سنی ہے, میں لاسٹ پہ جو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے کوئی اپنی ارننگ کوئی کرنی, آپ کا جو پروفیشن ہے وہ پیشن والا ہوگا, انفرادی ترقی بھی ہوگی, اجتماعی بھی ہوگی, سماج کی بھی, سماج پھر جا کے تبدیل ہو سکتا ہے. تمام لوگ جو میری یہ گفتگو سن رہے ہیں یا آنے والے دنوں میں سنیں, وہ اثر نو ری تھنک کریں کہ کیا جو وہ کام کر رہے ہیں وقت اور پیسے کا ضیاع تو نہیں کر رہے. 18-20 گھنٹے کام کرتے ہو اور نہ تمہاری روحانی ترقی ہو رہی ہے, نہ تمہاری مادی ترقی ہو رہی ہے. آپ ذرا غور کریں, ذرا سوچئے, کیا ہم یہ نہیں جان سکتے کہ ہم کون سی ایسی ہمارے پاس, فرض کریں مراد نے یہ جان لیا کہ یار میں ایونٹ مینجمنٹ کا کام جو ہے, ایونٹ مینجمنٹ کا کام جو ہے بہت اچھا کر سکتا ہوں. میں نے جان لیا کہ میں اچھی ٹیچنگ کر سکتا ہوں, کسی نے جان لیا کہ میں اچھا ٹرینر بن سکتا ہوں. بھائی کچھ نہ کچھ تو منفرد ہے. آپ کی جو انفرادیت ہے وہی آپ کا پیشن ہے, اور پیشن کو لے کر پروفیشن جوائن کریں, تب آپ ترقی کر سکتے ہو, تب سماج تبدیل ہو سکتا ہے. اور میں سب لوگوں کو دعوت دیتا ہوں سماج فہمی کے کورس کرنے کے لیے. شیڈو کیبنٹ برائے انسانی حقوق کے تعاون سے آگے جا کر ہو سکتا ہے ہم کو کولیبریشن میں کوئی پروگرام شروع کریں اس طرح کا. اٹ ڈیپینڈس مراد صاحب. تو میں آفر کر رہا ہوں کہ سماج فہمی کا لیے جن لوگوں کو گائیڈنس کی ضرورت ہے, وہ ٹریننگ کی ضرورت ہے, تو مراد صاحب اس کا شیڈیول پروگرام بنا لیں. میں حاضر ہوں. ہم اپنی بات کو میں یہ مکمل کرتا ہوں, ٹائم بھی تھوڑا رہ گیا, کوشچن آنسر اگر کوئی ہیں تو میں حاضر ہوں. جی سر. جی سر, کچھ سوالات ہیں, میں یہ ابھی پڑھ رہا ہوں ان کو, تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. سر میں آواز سے بڑا پریشان ہوں. میری آواز نہیں آ رہی سر ابھی آپ کو؟ جیسی میرے پاس جیسی آواز تھی نا پہلے, ایک منٹ یہ میں لگا لوں. جی سر آپ نے مائک دور تو نہیں کیا؟ ایک سیکنڈ مجھے ذرا, شاید تو فرق پڑ گیا. ہلو جی مراد صاحب. جی سر, زبردست ہو گیا, آواز تو گونج گئی آپ کی, یہ میں نے دیر کر دی. آواز آ رہی ہے سر اب؟ سر اب تو میرے سانسوں کے قریب آ گئی آواز. اچھا, قسم سے یہ کام مجھے بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. جی زبردست. جی سوال سر. اچھا میری آواز آ رہی ہے؟ سر آپ کی آواز آ رہی ہے, مگر مجھے لگ رہا ہے کہ شاید میری آواز میں کوئی ایشو ہے. وہ ایک کمنٹ بھی آیا ہے کہ سر ہمارے اینڈ سے سر مراد کی آواز کلیئر نہیں آ رہی. آپ ذرا 2 منٹ انگیج کریں, میں دوبارہ سے دیکھتا ہوں کہاں پہ ٹیکنیکل ایشو ہے, تو وہ میں اس کو ریزالو کرتا ہوں. مجھے میرا معاملہ کلیئر ہو گیا, باقی آپ دیکھیں باقی بچوں کو بھی دیکھیں. جی سر, میں کیا, مجھے آپ کی آواز آنی شروع ہو گئی ہے, میں بالکل کلیئر ہوں.
बाकी लोगों के साथ क्या कर लें। बाकियों को आ रही है? कोई मुझे कमेंट करके बता सकता है, आवाज आ रही है अब मेरी? कोई भी कमेंट कर दे इस वक्त जो सुन रहे हैं। जी सर, आ रही है आपकी आवाज। अच्छा चले, डन हो गया जी, ठीक हो गया। अच्छा सर, सवालात तो आए हैं, मैं ये चाहता हूं कि कुछ हम लोगों के सवालातों के जवाबात देने की कोशिश करें। जी जी ये है जी, असल में कमेंट्स काफी सारे हैं। ये राय अब्बास साहब हैं जी, उनका सर एक सवाल है। वो कह रहे हैं कि सर अगर फी तोला के बराबर पैसे एक माह में कमाने की बात की जाए तो हमारे पाकिस्तान में तकरीबन 80% लोग इस लाइन से नीचे गिरे हुए हैं। सर टेक्नोलॉजी की बाद में आप मेरे इस पॉइंट्स इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन सर अगर किसी माशरे या समाज ने तरक्की करनी है तो सबसे पहले सर इसका जो एजुकेशन निज़ाम है इसको बेहतर करना चाहिए। अगर एजुकेशन का निज़ाम बेहतर होगा तो पूरा समाज एक दुनिया के लिए एक बेहतर समाज होगा। वैसे मैं ये समझता हूँ कि सर ये सवाल इसका जवाब आप दे चुके हैं पहले ही, कि एजुकेशन का जो है ना जी, अगर वो क्लियर हो जाए तो समाज में बेहतरी आ सकती है। ये एक पॉइंट आपने डिस्कस किया था। मैं थोड़ा सा बात करना चाहूंगा अगर आप इजाजत दे तो। जी जी जरूर सर, जरूर। अच्छा, दुनिया में जितने भी मुल्क तरक्की याफ्ता हैं उनमें एक मुल्क साहिवाल से भी छोटा है जो तालीमी निज़ाम में दुनिया को लीड कर रहा है। वो यूरोप का एक छोटा सा मुल्क है, फिनलैंड। कौन सा मुल्क है जी? फिनलैंड। फिनलैंड। फिनलैंड में 13 साल की उम्र तक बच्चे को स्कूल नहीं भेजा जाता। ये उनका तालीमी निज़ाम है। उनके तालीमी निज़ाम में बच्चों को स्किल्ड बेस्ड तालीम दी जाती है और दुनिया के जितने भी मुकाबले के इम्तहान होते हैं बच्चों के, उनमें जितनी टॉप पोजीशंस हैं उन बच्चों की आती हैं जो फिनलैंड के हैं। वो मैथमेटिक्स हो, वो लैंग्वेज हो। तो मेरे इल्म में ये बात जब आई तो मैंने आपसे भी शेयर करूंगा कि तालीमी निज़ाम का खाका जो है वो आपने ऐसा तश्कील देना है कि जिससे तख्लीकी सलाहियतें सामने आए। तो फिनलैंड की मिसाल दुनिया में मौजूद है। तो ये नहीं है कि 10-10 घंटे स्कूलों में भेजकर कोई तलीमी निज़ाम बेहतर हो सकता है, इसकी अहमियत से इनकार नहीं, लेकिन तलीमी निज़ाम तभी ठीक होगा आपका सियासी और मुआशी निज़ाम ठीक होगा। बहरहाल इसकी अहमियत से इनकार नहीं, लेकिन एक चीज़ है कि तलीमी निज़ाम में फोकस जो है वो तख्लीक के ऊपर होना चाहिए, तामीर के ऊपर होना चाहिए, क्रिएटिविटी के ऊपर होना चाहिए। जी सर। सर मियां नदीम साहब बड़ी ही कमाल शख्सियत हैं जी, ये काफी देर से इन्होंने हमें ज्वाइन किया हुआ था। सर ये मैं चाहता हूँ इनकी इस बात पे भी थोड़ी सी नजरसानी की जाए और अपने ख्यालात का इजहार पेश कीजिएगा। ये कह रहे हैं कि इस्लाम ने लोगों को आगाही दी, लोग गुलामी और जहालत से निकलकर दूसरों के रहनुमा बन गए। सर इस पे थोड़ी सी जरा रोशनी डालिएगा। अच्छा, बात यह है जी कि इस्लाम दुनिया में दीगर मज़हब की तरह एक मज़हब है। अच्छा, हर मज़हब जो है वो इस बात की क्लेम करता है कि वी आर द बेस्ट। चूंकि हम मुसलमान हैं, हम भी कहते हैं कि वी आर द बेस्ट। अच्छा, अब दुनिया में मैं आपको क्या बताऊं कि दुनिया की बेस्ट 500 यूनिवर्सिटीज़ में एक भी यूनिवर्सिटी हमारी नहीं है। जो मज़हब इल्म की बुनियाद के ऊपर मुअल्लिम बना के भेजा गया, जिस मजहब के बानी को दुनिया में मुअल्लिम बना के भेजा गया पूरी दुनिया के, उसके मानने वालों को शर्म नहीं आती इस बात की कि दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटीज में आपका नाम नहीं, दुनिया की किसी तकनीकी अमल में आपका नाम नहीं, दुनिया के जब डाटा आता है 130वें नंबर पर जाकर इंसानी तरक्की में आपका शुमार होता है। इसमें कोई शक नहीं कि जिस दौर में मुसलमानों ने तख्लीक और तमीर को लेकर चले तो उन्होंने दुनिया में रहनुमाई दी। तो सिर्फ मुसलमान होना और इस्लामी नाम रखने से लीडिंग नहीं होती। मिसाल मैं देता हूँ कि एक बहरी जहाज की को जो स्टेयरिंग पे बैठे थे मुसलमान, ऐन समंदर में मुसलमान तबीयत खराब हो गई, तो उस तबीयत की खराबी की बुनियाद के ऊपर क्या अनाउंसमेंट होगी, है कोई मुसलमान बहरी जहाज चलाए, या ये अनाउंसमेंट होगी है कोई जो दुनिया के बहरी जहाज को लेके चलाए? तो स्किल काम आएगी, जो मजहब काम आएगा? बताएं ना जरा मुझे। तो दुनिया में मजहब को
इंसानी रूहानी तरक्की, समाज की तरक्की का बहुत बड़ा महवर समझा जाता है और था भी। शर्त यह है कि क्या अपने मजहब के अंदर जो मौजूद इकदार हैं, जो तालीमात हैं, उससे वाबस्ता होना ही काफ़ी नहीं है, सिर्फ वाबस्तगी काफ़ी नहीं है। तो मेरा ये कहना है, हाँ आज भी अगर इस तरह का को हो तो पॉसिबिलिटी है, लेकिन सिर्फ आप निस्बत से रहनुमाई नहीं दे सकते, माजरत से। जी सर। अच्छा सर, ये एक और सुमेर आसिम साहब हैं, सर बड़े ही एक्टिव मेंबर हैं शैडो मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान के। सर इन्होंने एक राय जो है वो पूछना चाह रहे हैं आपसे, कि वो कह रहे हैं सर हम इस निजाम से रिश्वत को खत्म करने के लिए क्या इकदाम कर सकते हैं। सर इस पे थोड़ी सी बात कर दें कि ये रियासत पाकिस्तान का हर शहरी वो अपने एंड से रिश्वत को खत्म करने के लिए क्या इकदाम कर सकता है। कुछ शॉर्ट वे में सर इसके मुतालिक थोड़ा सा आगाही फरमा दें। सबसे पहले ये बात है कि पाकिस्तान से रिश्वत खत्म नहीं हो सकती, ठीक हो गया, मैंने तो पहले ही कह दिया। अच्छा, कब तक नहीं खत्म हो सकती? जब तक रिश्वत देने वाले हैं, देने वाले मौजूद हैं तो लेने वाले तो मौजूद हैं। अब हम अपनी निजी जिंदगी में, हम सब लोगों की बहुत बड़ी अक्सरियत निजी जिंदगी में अपना काम रिश्वत से निकालने की कोशिश में रहते हैं और ये निज़ाम कायम रहेगा। अच्छा, इसमें जो जिनके हाथों में इक़्तिदार, सियासी लोगों के पास इक़्तिदार नहीं होता, ये मेरी बात बड़ी क्लियर कट है। जो भी सियासी हुकूमतें आती हैं उनके पास इक़्तिदार बहुत कम होता है, इख्तियार यानी बज़ाहिर उनको नजर आ रहा होता है कि फलां मिनिस्टर, लेकिन बड़े फैसले वो नहीं कर सकते, ठीक है। अब जहां पर बड़े फैसले इस बुनियाद पे हों, अकरबा परवरी पे हों और इस बात पे हों, हाँ इनफरादी तौर पर हम ये कर सकते हैं कि हम ये अगर ये कहते हैं जी सजाएं सख्त कर दें, इस सजाएं सख्त करेंगे तो रिश्वत का रेट बढ़ जाता है, पता है आपको, जब पाबंदियां। अच्छा, ये है रूहानी तरक्की। जब तक किसी समाज के लोगों को मादी तरक्की की बजाय रूहानी रहनुमाई जो है, और ये रहनुमाई असातिज़ा घर के लेवल पे और हमारे मजहबी रहनुमा, हम आम जिंदगी में रिश्वत देने और लेने वाले के बारे में जहन्नमी तो कहते हैं, लेकिन उसी बैनर तले जाकर हम पैसे दे भी रहे होते हैं, ले भी रहे होते हैं। बस मैं इस पे यही कहूँगा कि हम सब लोग अगर करना चाहते हैं तो छोटे छोटे एक ग्रुप बनाएं, प्रेशर ग्रुप्स बनाएं, और वो जो लोग रिश्वत देने और लेने वाले हैं उनका मुहासबा इस तरह करें कि उनको एक आप किस्म की एग्जाम्पल कायम कर दें। हाँ यस पॉसिबल, इसकी तरफ हमें इनफरादी और इज्तिमाई कोशिश करनी पड़ेगी। जी सर। एनी क्वेश्चन? अभी मुराद साहब। जी सर, वो मेरा कोई नेटवर्क का इशू था सर, मेरा ख्याल रिजॉल्व हो गया। जी सर, आई थिंक सर ऑफलाइन हो गए हैं, तो मैं ऑफलाइन। सर मुराद, आई थिंक उनका इंटरनेट थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा। नहीं तो, सर मुराद आ गए हैं। मुराद मेरी बात सुन रहे हैं? जी मैं सुन रहा हूँ सर। लेकिन मैडम कह रही हैं कि आप ऑफलाइन हो गए हैं। कोई बात नहीं सर, मैडम असल में मुझे नजर नहीं ना आ रही। मैडम की आवाज आई है कि वो कह रही है सर मुराद ऑफलाइन हो गए हैं, तो मेरा ख्याल है कि सामने नजर आ रहे हैं और हशाश बशाश नजर आ रहे हैं। सर मेरे ख्याल में हमें मैडम से भी पूछना चाहिए कि आज के सेशन को जो है वो थोड़ा सा डिस्क्राइब करें कि 1 घंटा उन्होंने आपके साथ जो ये बैठक की है इसमें क्या चीजें सीखी हैं। जरा मैं चाहता हूँ मैडम थोड़ा सा हमें बता दें। जी जी बिल्कुल, मैं भी चाहता हूँ फीडबैक आए। जी जी मैडम। सर मुराद आ गए हैं, शायद कनेक्ट हो गया उनका। जी मैडम आप बताएं कैसा लगा, अपना फीडबैक दें, अपने समराइज करें चीज़ों। जी सर, माशाल्लाह से आपने बेहतरीन अंदाज में बताया कि समाज कैसे मुमकिन है और अब हम अपनी ज़िंदगी में क्या क्या चेंजेस ला सकते हैं एक समाज को मुमकिन बनाने के लिए, एक नया समाज कैसे बना सकते हैं। तो आपने बहुत ही बेहतरीन पॉइंट्स बताए। तो मेरे ख्याल से जो ऑडियंस है जो सुन रही थी उन्होंने भी नोट किए होंगे आपके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो आपने बताए। बहुत बेहतरीन अंदाज में आपने बताया, काफ़ी समझ आया हमें।
اور آج کا سیشن بھی کافی فروٹفل رہا ہے، اور میں سر آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے اپنے امپورٹنٹ ٹائم سے جو ہے ہمارے لیے کچھ ٹائم نکالا اور ہماری آڈینس کو کچھ سمجھانے کی کوشش کی. تو بہت بہت شکریہ سر آپ کا. اور لاسٹ میں جو سر مراد ہیں منسٹری آف ہیومن رائٹس کے چیئرمین، ان کو جو ہے بلانا چاہوں گی کہ وہ لاسٹ 2-3 منٹس جو ہیں اپنی آڈینس کے ساتھ تھوڑی سی گفتگو فرمائیں اس ٹاپک کے حوالے سے، جو ریویو اپنا دینا چاہیں یا کوئی کویشچن ہے یا کچھ. تو سر مراد آپ اگر کنیکٹ ہیں تو آپ کنٹینیو کریں گے، گفتگو کریں لاسٹ 2-3 منٹس اپنی آڈینس کے ساتھ. ٹھیک ہے جی ویلکم مراد صاحب. جی سر، اصل میں نے یہاں پہ کہا تھا کہ میم جو ہے وہ اپنا اوپینین شیئر کریں، اور میم نے بڑی صفائی سے بات گھما کے مجھ تک ہی لے آئی ہے. چلیں کوئی بات نہیں، ہم میم کی جانب سے جو آرڈر ہے ہم اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. سر سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا، اور بلیو کریں ایسی بہت ساری باتیں ہمیں سمجھ میں آئی ہیں آج جو آج سے پہلے ہمیں بالکل بھی نہیں پتا تھی. اور جو آپ نے سماج کو بتایا نا، ہمیں یہ ڈیفائن کیا کہ کیپٹلسٹ سماج ہوتا ہے اور اس کے علاوہ سوشلسٹ ہوتا ہے، یہ چیزیں ہمیں نہیں پتا تھی. سرمایہ دارانہ نظام کو سر آج ہمیں سمجھنے کا موقع ملا، اور بلیو کریں آج یہ لگ رہا ہے کہ سر ہر جانب اسی چیز کی پکڑ ہے، ہر جانب اسی چیز نے جو ہے وہ کنٹرول کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ سر ایک اور بڑی اہم بات جو دل کو بھی بڑی لگی اور جو دماغ کو جو ہے وہ طرح طرح کے سوالات پوچھنے کے لیے اکسا رہی ہے سر یہ جو آپ نے یہ جو بات کہی نا کہ مطلب یہ سماج کو ہو کیا گیا ہے کہ سماج نے اپنی حفاظت کے لیے اس طرح کے اقدام کیے، اس طرح کے اس نے بایو کیمیکل ویپنز بنا لیے، اس نے پتہ نہیں کیا کیا تشکیل کر لیا کہ جس سے وہ ایک لمحے میں انسانیت کو جو ہے وہ خراب کر سکتا ہے، ختم کر سکتا ہے. تو سر یہ کہاں پہ سر گڑبڑ ہے؟ کہیں نہ کہیں تو گڑبڑ ہے نا سر، کہ جس کی بنیاد پہ انسانیت کے فروغ کے لیے جو ہے وہ کم کام کیا جا رہا ہے اور ڈیفنس کے لیے زیادہ کام کیا جا رہا ہے. پتہ نہیں سر سماج کو کس چیز سے خطرہ ہے. میرے ذہن میں یہ سوال جو ہے وہ بہت زیادہ کھٹک رہا ہے، اور میں چاہتا ہوں آپ میری رہنمائی فرمائیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سماج کو ڈر کس چیز کا ہے کہ ایٹم کی طرف رجحان ہے، ہائیڈرو بم کی طرف رجحان ہے، بایو کیمیکل ویپنز کی طرف رجحان ہے، انسانیت کو فروغ دینے کے لیے کچھ نہیں کر رہے، روحانیت کو فروغ دینے کے لیے کچھ نہیں کر رہے. تو سر یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا کوز ہو سکتا ہے؟ سر یہ مراد صاحب اتنا بڑا سوال ہے کہ اس کے اوپر میں کیا مختصر ترین بھی بات کروں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ سماج میں کمانڈ کنٹرول رکھتے ہیں ان کے پاس معاشی اور سیاسی کمانڈ کنٹرول ہوتا ہے. تو سماجی جو سماج ہوتے ہیں ایکچولی کہیں سے کنٹرول ہو رہے ہوتے ہیں. تو جن لوگوں کو سوٹ ہی یہی ماڈل کرتا ہے کہ اکثریت جو ہے وہ غربت میں رہے، اکثریت جو ہے وہ یہ نہ جان سکے اس گورکھ دھندے کو کہ دنیا کی دولت اور وسائل کا جو قبضہ جو ہے، دیکھیں ایک طرح قبضہ مافیا، ایک انٹرنیشنل بھی قبضہ مافیا ہے. تو وہ کیوں چاہیں گے کہ روحانی اور سماجی ترقی اس طرح ہو کہ خوشحالی جو ہے وہ دنیا کے ہر شخص کا حق ہے، ترقی خیرات نہیں حق ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو آرگنائزڈ قسم کا جو گروپ ہے دنیا کو اگر دیکھا جائے تو 5 ملک جو ویٹو پاور رکھتے ہیں، جو اٹامک بم رکھتے ہیں، ان لوگوں کے پاس دنیا کی معیشت اور سیاسی کنٹرول ہے جس سے وہ دنیا کے تمام سماج کو کنٹرول کرتے ہیں. فیصلے ان کی مرضی کے ہوتے ہیں، وہ نہیں چاہتے. یہ کام جس کو کرنے کا ہے وہ آپ جیسے لوگ ہیں، میڈم جیسے لوگ ہیں، سماج کے ماہرین ہیں. ہمیں چاہیے، ہماری اکثریت ہے کہ ہم اس کے لیے جدوجہد کریں، اور جدوجہد کرنے کا راستہ ہی آپ نے اپنایا ہے. تو ان سے یہ توقع رکھنا کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ یہ نظام نہ بدلے، تو نئے سماج کی تشکیل کے لیے سول سوسائٹی کو، آپ جیسے لوگوں کو آرگنائزڈ موومنٹ کرنی پڑے گی پوری دنیا میں. اور لوگ کام کر بھی رہے ہیں. جو لوگ بھی دنیا میں سوشلسٹ نظام کو پروموٹ کرتے ہیں وہ دراصل ان کا دعویٰ یہی ہے، وہ انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں، لیکن وہ بھی مادی ترقی کا ایک نیا ماڈل پیش کرتے ہیں. ہمیں ایک تیسرے ماڈل کی ضرورت ہے جس کو ہم انسان دوست ماڈل میں کہوں گا.
میرے نام کے ساتھ اس کو یا مراد کے نام کے ساتھ. آج اس پروگرام میں میں جس ماڈل کی بات کرتا ہوں وہ انسان دوست معاشروں کی بات ہے, اور وہ وہی بات ہے کہ دولت اور وسائل کی تقسیم کو ایک منصفانہ طریقے سے کیا جائے, اور یہ سب کچھ وہی کریں گے جن کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. تو ناانصافی کو فیس کرنے والے لوگ ہی اٹھیں گے جو کہ ایک اکثریت میں ہیں, تبھی یہ نظام بدلے گا. تو یہ ہے میرا خیال. جی جی سر, بہت بہت شکریہ آپ کا جو ہے وہ آپ نے وقت دیا اور بہت اپنی جو ہے وہ قیمتی رائے سے آگاہ کیا, اپنی ریسرچ ہمارے ساتھ شیئر کی, اور اس کے لیے میں جو ہے وہ بہت آپ کا مشکور ہوں, اور میں اپنی ٹیم کی جانب سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اب میں میڈم کے سپرد کرتا ہوں. جی میڈم, آج کے پروگرام کو وائنڈ اپ کریں, انشاءاللہ تعالیٰ پھر جو ہے وہ کسی پروگرام میں دوبارہ سے ملاقات ہوگی. جی میم, اوور ٹو یو. اوکے سر, تھینک یو سو مچ سر. آپ کا بہت امپورٹنٹ ٹائم آپ نے ہمارے نکالا, کافی ٹائم آپ نے امپورٹنٹ ڈسکشن کی. تو اب ہم اپنے سیشن کو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اور اب اللہ حافظ سب کو. سب مل کے کہیں پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. اوکے, اللہ حافظ. تھینک یو. اللہ حافظ مراد صاحب, بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.